अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने बहुत दफ़ा आपको बताया कि इमरान खान को जो है ना मैसेज रिसीव होते हैं, रिसीव करता है ये, यानी कि मैसेज आते हैं इसके पास। बाकी ये जो पार्टी के अंदर ऐसे कर लो वैसे कर लो, इसके बारे में छोटी मोटी इंस्ट्रक्शन होती हैं, लेकिन मेन जो उसने इंतशार फैलाना ना उसके लिए उसको मिलते हैं। और उसके बाद उसको जो है ना बस ये है कि भाई उसका जो माल है वो महफूज है, हालांकि उसको यही नहीं पता कि और कितना जिएगा। ये असल में जब ये शैतान के रास्ते पर लग जाता है ना तो इंसान मौत को भूल जाता है। और ये जो फिनोमेना इसको कह लें, ये यूनिवर्सल है। ये ऐसा नहीं होता कि मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसके पास है। ज़बान से भी कहेंगे लेकिन तस्लीम नहीं कर रहे होते जब, लेकिन जब कुछ बहुत सारे लोग जब उनको साइकोलॉजिस्ट बताते हैं कि यार इंसान की इतनी लिमिट होती है, इंसान मैक्सिमम इतना जी सकता है, उसमें से अगर खुराक अच्छी हो, मामलात अच्छी हो तो ऐसे कर सकता है, इंजॉयमेंट इतनी होती है, लेकिन इस हद से ज़्यादा हो तो वो इंसान के लिए बहुत वहशत का सबब बन जाती है। तो बहुत सारे लोग जो उनसे होते हैं ना वो इसी चक्कर में पड़ जाते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ कि चक्कर क्या है, आपको भी समझ में आएगी। अचानक से हम देखते हैं कि जब ये फाइनल कॉल वाला इंतशार, उनको नज़र आया कि जो हमने अचीवमेंट थी वो तो ले ली। यानी कि मेन तो ये था कि बेलारूस का जो सदर आ रहा था, एक बात। दूसरी बात ये थी कि कैलकुलेशन बता रही थी कि KSE 100 इंडेक्स 1 लाख क्रॉस करेगा। अभी 1,02,000 कर गया। तो जब हम ये इंतशार फैलाएंगे तो ये तकरीबन महीना, 2 महीना, 3 महीना इसमें गाना गाते निकल जाएगा। मीडिया को एक टॉपिक मिल जाएगा, इतने गिरफ्तार हुए थे, इतने ये हुआ था, हज़ारों बंदे मर गए, सैकड़ों बंदे मर गए, उसी के ऊपर जो है ना लोग गाना गाते रहेंगे। मतलब इतनी बेहिसी और इतनी बेशर्मी है, और इतना कमज़ोर, ये मैं अलहदा से बात करूँ, अदालती निज़ाम है कि इन्होंने एक बच्ची की इज्जत लुटवा दी, रेप हो गया उसके साथ, उसके ऊपर एहतजाज हो गया, ना बच्ची है, ना मामला है, ना लवाहिकीन है, लेकिन शर्म इनमें कोई नहीं। उनसे जिससे भी पूछ रहे हैं, कहते हैं हुआ तो है, अच्छा ऐसे हुआ हो तो। मतलब इतनी इन लोगों के दिमागों को मफलूज किया गया है कि पाकिस्तान दुश्मनी में, कि वो बेचारे काटने को दौड़े। अब मैं आपको एक्स्ट्रा एक बात बताऊं। एक शख्स है, तकरीबन हर दूसरे दिन मुलाकात होती है, यूथिया है, कट्टर किस्म का यूथिया है। तो ये बात वो मुझे एक दफ़ा पहले, एक दो दफ़ा पहले भी इसने बात की थी, तकरीबन साल डेढ़ पहले या 2 साल पहले। लेकिन अभी वो मुसलसल कह रहा है कि इंडिया की फ़ौज भी तैयार है पाकिस्तान पे हमला करने के लिए, और अमेरिका भी तैयार है, और जैसे ही ट्रंप आएगा तो वो कॉल करेगा और इनकी जो है ना ऐसी तैसी फिर जाएगी। और उधर इंडिया ने पाकिस्तान की ऐसी की तैसी फेरी हुई है, यानी कि इंडिया उनका उनका बहुत हमदर्द और दोस्त है, और पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की हुकूमत बदतरीन दुश्मन है। और उससे मैं तौबा करता हूँ कि मैं उसको ये बात कहूँ कि पाकिस्तान में KSE 100 इंडेक्स 1 लाख क्रॉस कर गया। ना ना ना, मैंने नहीं कहना, ये बहुत बड़ा यहाँ पे मसला बना हुआ है यूरोप के अंदर। कहते हैं यहाँ पे जितने नून लीग के सपोर्टर है या पाकिस्तान के जो हमदर्द हैं, वो ये कहते हैं कि इस यूथियाज़म से ना मतलब पनाह मांगो, शैतान इबलीस से मुकाबला हो सकता है, इनसे नहीं हो सकता। बाकायदा साजिशें करते हैं, बाकायदा नुकसान पहुंचाते हैं। अगर उनको ये पता लग जाए ये नून लीग से ताल्लुक रखता है या ये इस हद तक है, यानी कि शैतान इबलीस से बड़े हरामी जो बड़े ये बन चुके होंगे। और ये किसने किया है? ये उन्होंने ही किया है जो ये आज अपने ऊपर गालियां पड़वा रहे हैं, और खुद अपने आप को जो है ना 9 मई के बाद वो बन गए बड़े हाजी नमाजी। तो मैंने तो कभी 9 मई के बाद आप देख लें, दूसरे तीसरे दिन से मैंने ये बात कही थी कि यार ये कौन से हैं, पूरे इंटेलिजेंस के दायरे सो रहे थे, आपको नहीं पता था कि क्या कर रहे हैं ये। जबकि 3,000 से ज्यादा 3200 3400 जो है ना, वो तो वो नंबर हैं जो बाकायदा ये रिसीव कर रहे थे। और ये तमाम रिपोर्ट्स आपके पास हैं। अच्छा, उनकी वॉइस रिकॉर्डिंग भी है, उनके वो मैसेजेस भी हैं, सब कुछ है। लेकिन जब ये कर रहे थे आपको पता ही कुछ नहीं था, तो ये कौन करवा रहा था? उसके बाद फिर नैरेटिव देखें, मतलब मुनाफकत की इंतहा देखें कि इस मुल्क को आग लगा दी सिर्फ, और फिर मजलूम बन के कहते हैं ये हमारी रेड लाइन है। और फिर जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो एक पार्टी बनाते गए, और नून लीग की सियासत की तबाही फेर दी, और उसको हीरो को फिर जीरो, जीरो को फिर हीरो बना दिया। और पूरी जनाब सुप्रीम कोर्ट उनके खड़े, और फिर जो जितने
اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ جج تھے، آپ دیکھیں کہ وہ سارے ان کی غیرت جاگ گئی اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے. یار کیسے قوم کو بیوقوف بناتے ہیں. اور اب بھی صورتحال دیکھیں، ایک طرف پی ایم ایل این نے اپنی سیاست کی قربانی دے کے اس ملک کو محنت کر رہے ہیں کہ یار اگر جان بچے گی تو پھر کچھ ہو سکے گا نا. اور اگلے دیکھیں بالکل وہ کہتے ہیں نہ ہم ٹیکس میں نہ ہماری لگژریز میں کوئی فرق آئے گا. کہیں نظر آیا آپ کو کوئی ججوں کی کسی تنخواہوں میں کمی نظر آئی؟ دن دگنی اور رات چوگنی ترقی. اسٹیبلشمنٹ کے پلاٹوں میں، ان کی مار دھاڑ میں، ان کے کاروبار میں کوئی فرق نظر آیا؟ اور پچھلے دنوں اچھلے تھے کہ جناب ہم آئی ایس پی آر سنبھالیں گے، ہم یوں کریں گے، ہم روز پریس کانفرنس کریں گے، ہم ہفتے بار یہ کریں گے. وہ 4 پریس کانفرنسیں کی ہیں، لوگوں نے اعتراض کیا، ساری دنیا میں گالیاں پڑنا شروع ہوئی ہیں، وہ چپ کر کے بیٹھ کے سائد میں چلے گئے، اب نہیں کہہ رہے. یعنی کہ دوسرے کے اوپر تو یہ اعتراض کر لیتے ہیں نا. بہرحال موضوع کہیں اور نکل گیا، میں اصل بات کی طرف آتا ہوں. دیکھیں یہ جو عمران خان کا یہ جو طریقہ کار ہے نا، طریقہ واردات ہے، وہ یہ ہے کہ واردات ڈالو اور بے شرمی کے ساتھ پیچھے ہٹ جاؤ. اسی کو وہ یو ٹرن کہتا ہے. پورا انتشار پھیلایا، ماحول خراب کیا. بیلاروس کا جو پورا وفد تھا اس سے جو کاروباری ملاقاتیں ہونی تھی بہت ساری کینسل ہو گئیں. جو ایک بوم آنا تھا یا ایک یورپ کے لیے جو بہترین منڈی بن سکتی تھی، اس کے اندر کمی واقع ہوئی. بہت کمزور رہا، 10% بھی نہیں رہا وہ مشن. لیکن اللہ کرے گا بہتر ہو جائے گا. انہوں نے اپنے ٹارگٹس حاصل کیے. اور اس کے بعد دیکھ لیں آپ عمران خان، وہ لطیف کھوسا کہہ رہا ہے 278. اگر یہ کام عدالتیں اور پارلیمنٹ ایسا بنائے نا کہ گرفتار کر لیں لطیف کھوسا کو اور یہ کہیں کہ بھائی آپ کو پوری اجازت ہے، آپ باہر بات کریں، جو کچھ بھی کریں، آپ باہر اس دن آئیں گے جس دن 278 پورے کریں گے. اگر آپ نے 77 بھی کی ہے نا تب بھی آپ باہر نہیں آئیں گے. دیکھیں ان کی زبانیں کیسے سیدھی ہوں گی. بھائی جان پاکستان حالت جنگ میں ہے اور یہ آپ نے چھوڑے ہوئے ہیں. تو ابھی دیکھیں وہ عمران خان کا میسج آ گیا، آپ سینٹ میں جائیں، پارلیمنٹ میں جائیں، یہ وہاں پہ جا کے گند کریں گے. 4 دن بعد پھر یہ جو انسان اچھل آئیں گے. اور یہ ساری کی ساری غلطی حکومت پاکستان کی. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تو چاہتی ہے اپنے مطلب مقاصد ہے اور وہ لے رہی ہے. اپنے آپ کو ہیرو بھی بنایا ہوا ہے اور بالکل جناب پتہ نہیں ایسا نعوذ باللہ اٹھا کے رکھا ہوا ہے. سیاست میں مداخلت اور کیا ہوتی ہے؟ یہ ہیروزم کون بنا رہا ہے؟ میں کسی کا مخالف نہیں ہوں، لیکن میں تو حقیقت ایک بات کر رہا ہوں کہ یار یہ نظام ایسے نہیں چل سکے گا اور آپ خرابیوں کی طرف جائیں گے. جو آپ کر رہے ہیں ان کا آپ کا فرض ہے، لیکن سیاست میں مداخلت جس طریقے سے چل رہی ہے یہ تو نظام ہی نہیں چل سکتا. بربادی بربادی. چلیں جی مختصری بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے بالکل جو ان کو اسٹریٹجی ملتی ہے پیچھے سے، جو اس کے سسرالی اصل رشتہ دار اور جو اصل اس کو ہینڈلرز ہیں وہ بھیجتے ہیں، یہ اس پہ عمل شروع کر دیتا ہے. آپ دیکھیں کہ 2-3 ہفتے میں یہ سارے معاملات، کیسز، ہر چیز کول ڈاؤن ہوں گے. مہینے 2 بعد جیسے ہی کوئی اچھا ہو رہا ہوگا پھر یہ اٹھ کھڑا ہوگا. اس لیے کہ اس کے جو مفادات ہیں نا جو اس نے حاصل کیے ہیں، اس کے جو مال کا جو بٹوارا ہے نا، وہ جو دوسرا حصہ ہے نا، جو ایک تو یہ لوٹتا ہے اور جو دوسرا اس کا جو اصل حصہ ہوتا ہے وہ جاتا ہے سارا ادھر بھائی لوگوں میں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو جناب اس ملک کے آئین توڑیں، اس کو برباد کریں، اس کی سرحدوں کو رد و بدل کر دیں. ہم پہ تو کوئی الزام بھی نہیں لگا سکتا. الزام لگاتا ہے تو بس لگاتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. اتنے مارشل لا لگ گئے ہیں، آج تک کوئی مجرم بھی ثابت نہیں ہوا. ایک ثابت ہوا تھا، اس عدالت کو پھانسی لگا دی ان لوگوں نے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.